बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, मौलाना फजल रहमान की और मियां नवाज शरीफ की जल्द मुलाकात की बातें भी चल रही हैं। मौलाना फजल रहमान के एंड से क्या खबरें आ रही हैं? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ लंदन वाले, पाकिस्तान वाले होने के बाद और लंदन से पाकिस्तान का एक कंफर्टेबल सफ़र तय करने के लिए अपने केसेस, अब तो यही आपको सर्कमस्टेंशियल एविडेंस बताता है ना कि अपने केसेस ख़त्म करवाने के लिए, बायोमेट्रिक एयरपोर्ट पे मंगवाने के लिए, हाई कमिश्नर से सी ऑफ करवाने के लिए, अपना डिप्लोमेटिक पासपोर्ट हासिल करने के लिए, अपनी बेटी को वज़ीर-ए-आला बनाने के लिए, अपने भाई को वज़ीर-ए-आज़म या ख़ुद वज़ीर-ए-आज़म बनने की ख्वाहिश रखने के लिए, मियाँ साहब क्या कुछ दान करने के लिए, कुर्बान करने के लिए और पाकिस्तान के अवाम को बली का बकरा बनाने के लिए कैसे तैयार थे। आप पढ़ें इसको। वो कहते हैं कि जो मौलाना फजल रहमान कह रहे हैं कि जो इंसानी हकूक़ का चैप्टर उसको महदूद कर दिया गया, इसी तरह कोर्ट के हवाले से, जजों की तकर्रुरी के हवाले से, यहाँ तक कि हाई कोर्ट्स के जजों के तबादले के हवाले से, कि अगर मुझे किसी जज पर एतमाद नहीं है या मेरे हक़ में फ़ैसला नहीं दे सकेगा तो उसका फ़ौरन तबादला कर दें, या ये कि उससे केस उठाकर फ़ौरन दूसरे को दे दें। तो ये चीज़ें निज़ाम को बहुत मुतासर करती। हम देखते हैं कई दिहाइयों से हम देखते हैं कि मफाद का लेन देन हमारे मुल्क की सियासत बन गई है। ये दोनों के बारे में फरमा रहे हैं जी, मियाँ साहब और बिलावल के बारे में। लेकिन हमने नज़रियात, उसूल और कौम की आवाज़ को तक़वियत देने की सियासत की और हर ऐसी तजवीज़ को हमने मुस्तरद कर दिया जो मफाद आमा के ख़िलाफ़ थी। अब ये जहन में रखें, उन्होंने कहा हमने हर उस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया जो मफाद आमा के ख़िलाफ़ थी, और असद कैसर साहब के दिए हुए ज़ोहराने से बाहर निकलते हुए इन्हीं मौलाना फजल रहमान ने कहा था कि हमने पूरा मुसव्वदा मुस्तरद कर दिया। जी, यकसर मुस्तरद कर दिया। तो जो चीज़ यकसर मुस्तरद कर दी और जिसमें मौलाना कह रहे हैं कि हर वो तरमीम जो मफाद आमा के ख़िलाफ़ थी हमने उसको मुस्तरद कर दिया, तो गोया जब आप मुकम्मल मुसव्वदा मुस्तरद कर रहे हैं तो मौलाना फजल रहमान के मुताबिक ये पूरे का पूरा तरमीम का जो काम था ये मफाद आमा के ख़िलाफ़ था, जो कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ चाहते थे कि हो जाए। बुनियादी इंसानी हकूक़ की नफ़ी कर रही थी, अदल व इंसाफ मुहैया करने में सिर्फ हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ देना था, और उसके अलावा अगर आम आदमी का कोई मसला हो, हमने ये तजवीज़ इसलिए दी थी कि एक तो मिसाक़ जमहूरियत में फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का तसव्वुर मौजूद है और सराहत के साथ लिखा गया है। दूसरा ये कि सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त आम लोगों के केसेस पेंडिंग पड़े हैं और पूरे मुल्क में 24 लाख मुकदमे पेंडिंग पड़े हैं, तो नस्लें भुगतती थीं उसको। तो इस हवाले से एक तजवीज़ ये थी कि वफाकी आइनी अदालत मौजूद हो जिसमें सियासी मामला, आइनी मामला, हुकूमत और किसी इदारे के दरमियान कोई मामला हो जाए तो वो उसको निपटाते रहें ताकि पब्लिक के केसेस चलते रहें। इस हवाले से जो मुसव्वदा हमें दिया गया था उस वक्त तक तो इनके पास अक्सरियत नहीं थी और दारोमदार जमीयत उलमाए इस्लाम पर था। JUI ने वाज़े तौर पर कहा कि हम मुतमईन नहीं हैं और हम इस मुसव्वदे को वोट देने से माजूरी का इजहार करते हैं। अब बिलावल साहब भी तशरीफ़ लाए थे हमारे पास, उनके और हमारे दरमियान भी बातचीत हुई और इस बात पर इत्तफाक हुआ कि हम भी एक मुसव्वदा बना लेते हैं और वो भी एक ड्राफ्ट बना लें, फिर हम एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे। हम इत्तफाक राय चाहते हैं। पार्लियामेंट का काम यही है कि वो कानून साजी करे, तरामीम करे, ये हमारी जॉब है। हम इस पर किसी किस्म की कदगन भी बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन इदारों के दरमियान अगर ताकत का तवाज़ुन बिगड़ता है तो वो भी मुल्क के निज़ाम को तहस नहस कर सकता है, और इसलिए हम भी इस बात पर जोर दे रहे हैं कि हर इदारे का अपना एक दायरा कार है जिसे आइन मुतय्यन करता है, और अगर हर इदारा ख़ुद को अपने दायरा कार तक महदूद रखे तो अपना अपना किरदार वो खुशउस्लूबी से निभाएंगे, वरना तो एक इदारा दूसरे इदारे के मुकाबले में ताकतवर बनने की कोशिश करेगा और इस लड़ाई में मुल्क कमज़ोर हो जाता है। जी, ये कहा मौलाना फजल रहमान। इसका मतलब यह है कि वो ये कह रहे हैं कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी, बेनज़ीर भुट्टो का बेटा और वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगाने वाला मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, वो इदारों के दायरा कार में रद्दो बदल करके बकौल मौलाना फजल रहमान पाकिस्तान की मिलिट्री का दायरा कार वसीतर करना चाहते थे और पाकिस्तान की पार्लियामेंट का किरदार और पाकिस्तान की अदालतों का किरदार महदूद करना चाहते थे। फिर आगे वो ये कहते हैं कि चुनाचे आज हम ये देख रहे हैं और फिर
بیپ لگ جاتا ہے ان کی گفتگو پہ. وہ کیا کر رہے ہیں تو آپ گیس کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا فلاں نے انتخابات پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی, اپنی مرضی کی حکومتیں لانے کی کوشش کی, اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج ملک کمزور ہو گیا ہے, اقتصاد کے لحاظ سے کمزور, انصاف کے لحاظ سے کمزور, عدالتوں کو مزید کمزور کیا جا رہا ہے. اور اس میں ایک بات انتہائی دکھی دل کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ میں نے اپنی زندگی میں وہ دن بھی دیکھے ہیں جب فوج کے خلاف کوئی بات سننے کو تیار نہیں تھا, اور آج بدقسمتی سے میں وہ دن بھی دیکھ رہا ہوں کہ فوج کے حق میں کوئی بات کرنے کو قبول نہیں کر رہا. ایسا کیوں ہے؟ ہمارے لیے بھی یہ دکھ کی بات ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اداروں کا احترام ہو, فوج کا احترام ہو, پارلیمنٹ کا, عدلیہ کا, پارلیمنٹیرینز کا احترام ہو, اور وہ اپنے ضمیر کے مطابق کام کریں, اپنے دائرے کے اندر کام کریں. تو میرے خیال میں پھر ملک بھی طاقتور ہوگا, عوام بھی مطمئن ہوں گے, اور نظام بھی ٹھیک چلے گا. یہ پریکٹیکلی یہ جو گفتگو ہے یہ والا حصہ, یہ میاں محمد نواز شریف پر چارج شیٹ ہے کہ لندن میں جب آپ بیٹھتے تھے آپ کو عرفان صدیقی اور پرویز رشید صاحب وہ گاڑے گاڑے نوٹس شوٹس بنا کے وہ پرچیاں لکھ کے چٹیں پکڑا دیتے تھے اور آپ ان کو پڑھ دیتے تھے. کیا آپ کو پتہ بھی تھا؟ اب تو سوال یہ بنتا ہے کہ آپ کو معلوم بھی تھا کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں؟ کیا آپ کو معلوم بھی تھا کہ اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا آپ کو معلوم بھی ہے کہ آئین کیا ہے؟ کیا آپ کو معلوم بھی ہے کہ جمہوریت اور جمہوری اقدار کیا ہوتی ہیں؟ کہ اگر آپ اپنے خاص الخاص مولانا فضل الرحمان کے الفاظ میں اور ان کی تصویر کشی میں ایک ایسی ترمیم اور ایسا ترمیمی مسودہ جو بقول رانا ثناء اللہ آپ کی پارٹی کے پنجاب کے صدر اور آپ کے بھائی وزیر اعظم شہباز شریف کے جو مشیر خاص ہیں سیاسی معاملات میں, ان کے مطابق روئے رواں ہیں, جس کو یہ سب بتایا گیا ہے, جس سے اس سب کی تائید لی گئی ہے, جس سے اس سب کے اوپر مشاورت اور رہنمائی لی گئی ہے, گائیڈنس لی گئی ہے, اگر آپ اس کی پشت پر کھڑے ہیں, جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو استثنائی معاملہ ہے پاکستان کی ملٹری کا اس کو آپ بڑھا رہے ہیں, اور جو سویلینز ہیں عام شودر کم کریں, تو وہ جو عام شہری ہیں وہ کہاں میٹر کرتے ہیں؟ تو وہ ان کے انسانی حقوق, بنیادی حقوق میاں صاحب کہتے ہیں تو میرا کیس بھگتا ہو اور میرے بھائی پاسپورٹ اڑاؤ میں باہر جاؤں, او ہمارے سارے یعنی کہ یہ معاملات سیدھے کرو, ساڈے سیاسی دشمنوں نو نوڑ لو, تو باقی پھر ہم جو کہو گے کوگی مار دیں گے. تو میاں صاحب نے تو ویسے بھی ایک کوگی ان کا ایک ووٹ بھی ہے نا پاکستان کی قومی اسمبلی میں, جو انہوں نے بقول سکندر سلطان راجہ کے صاحب کے جو فارم 47 ہے وہ جیتے ہوئے ہیں نشست. تو جب نشست جیتے ہوئے ہیں تو ووٹ ظاہر دیں گے. اب وہ نشست جیتنے کے بعد میاں صاحب جو ہیں وہ انہوں نے ووٹ دینا تھا, وہ اس کی پشت پہ کھڑے ہوئے تھے. البتہ مولانا صاحب نے پیڑی کیتی ہے, چنگی نہیں کیتی. جس قسم کا انہوں نے وہ چہرہ دکھا دیا, وہ سپر کیمرے میں, آپ کو پتہ ہے کے ساتھ کون سا اچھا ہوا ہے, آپ کو پتہ ہے نا کہ جب وہ جو کیمرے والی بات سے اختتام کر دیتے ہیں کہ وہ جس کیمرے کا ہم نے تذکرہ کیا تھا اس میں جب آپ اس کو زوم ان کرتے تھے نا تو پکسل پھٹ جاتے تھے, دھندلی ہو جاتی تھی تصویر, نظر ہی نہیں آتی تھی, کچھ پتہ ہی نہیں چلتا تھا. یہ جو سپر کیمرہ ہوتا ہے نا اس میں آپ جتنا زوم ان کرتے ہیں آپ کے مسام تک, آپ کے خال و خد, آپ کے چہرے پر موجود سلوٹیں, بل, ہر چیز جو ہے وہ کھل کے سامنے آ جاتی ہے. اگر گڑھا ہے, اگر داغ ہے, اگر داغ ندامت ہے, کوئی اور چیز ہے وہ نظر آ جاتی ہے. تو وہ جو سپر کیمرے کی تصویر ہے وہ مولانا صاحب نے رکھ دی ہے سامنے. صحیح, بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.